कई रोज से मौसम खासा सर्द और मरऊब था। मशरिक की तरफ से चलने वाली हवाएं तीर की तरह महसूस होती थी। यही नहीं बल्कि साथ ही मूसलाधार बारिश भी शुरू हो गई। ऐसे में अंधेरा भी ऐसा कि हाथ को हाथ सुझाई न दे। हवा की तेजी से ऐसी खौफनाक आवाज पैदा होती थी जैसे बिजली की कड़क। तूफानी हवाओं ने मैदान में लगे खीमे उखाड़ डाले। बर्तन उलट गए, सामान एक दूसरे के ऊपर गिरने लगे। हवा के साथ उड़ने वाली रेत के जर्रात ने लोगों को अंधा कर दिया। कहीं कोई लाव रोशन नहीं रहा और ये सारी तबाही मुशरिकीन के लश्कर में आई। वो जो एक माह से मुसलमानों का घेराव करके बैठे हुए थे, उनमें शदीद इख्तलाफात पैदा हो गए और वो मैदान जंग से फरार होने पर आपस में लड़ने लगे। मुसलमानों का लश्कर उन तबाहियों से महफूज रहा। सर्द हवा के झोंके तो इधर भी थे और भूख की वजह से कमजोरी भी महसूस हो रही थी, मगर हौसले कमजोर नहीं थे। कुछ ही देर में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि तूफानी हवाओं की वजह से मुशरिकीन के लश्कर में काफ़ी तबाही हुई है और वो मैदान जंग से फरार के मंसूबे तैयार कर रहे हैं। साथ ही उनके सरदारों का आपस में मैदान जंग से फरार होने या ना होने पर आपस में झगड़ा शुरू हो गया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्याल हुआ कि कुफ्फार की खबर लेनी चाहिए कि क्या कुफ्फार ने मदीने से कूच शुरू कर दिया है। तब आप सलाम ने अपने इर्द गिर्द बैठे मुजाहिदीन को मुखातिब करते हुए फरमाया कि कौन है तुम में से जो जाकर ये देख के आए कि दुश्मन क्या कर रहा है। मैं अल्लाह से दुआ करूंगा कि जन्नत में वो मेरा साथी हो। लेकिन कोई जवाब नहीं आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये 3 मरतबा बात दोहराई, मगर भूख और सर्दी की वजह से किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी। आखिर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजाहिदीन में से एक मुजाहिद का नाम ले पुकारा। वो उठे, ये सोचकर कि इतने मजमे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझी को नाम लेकर पुकारा है। इस बात से उनमें कुछ कर दिखाने का जज्बा पैदा हुआ। रसूल की खिदमत में आप हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हुज़ैफा, जाओ ये काम तुम करो, लेकिन खबरदार किसी मुशरिक पर हमला न कर बैठना। साथ ही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ फरमाई कि ए अल्लाह, इसकी हिफाजत फरमाना, दाएं से, बाएं से, ऊपर से, नीचे से। ये बाहिम्मत सिपाही हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, जिन्हें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर पर उस नाजुक वक्त में जन्नत में अपने रफ़ीक होने की खुशखबरी दी। जिस वक्त प्यारे नबी सल्लल्लाहु ने हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दुश्मनों की खबर लाने के लिए रवाना किया, तब आपने फरमाया कि जाओ, इंशाअल्लाह ना तो तुम्हें सर्दी लगेगी और ना दुश्मन से खौफ महसूस होगा। हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुक्म सुनकर तेज़ी से दुश्मन की तरफ रवाना हुए और दुश्मन के लश्कर में रास्ता बनाते हुए दाखिल हो गए। वहाँ पहुँचे तो अजीब अफरा तफरी का आलम था। हर एक को अपनी बड़ी हुई थी। करीब ही अबू सुफियान अपने साथियों के साथ बैठा था और अपने साथियों को अंधेरे की वजह से हिदायत कर रहा था कि अपने इर्द गिर्द से बाखबर रहना, कोई दुश्मन का आदमी इधर न निकल आए। हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने निहायत बेखौफ होकर अपने दाएं बाएं बैठे आदमियों से बारी बारी उनका नाम पूछा, जिस पर उन्होंने बता दिया कि मैं फ़लाँ इब्ने फ़लाँ हूँ। मगर उस आफत में ऐसे बदहवास थे कि उन्होंने हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये मालूम ही नहीं किया कि हम तो तुमको अपना नाम बता रहे हैं, तुम भी तो अपना नाम बताओ। उस वक्त भी तेज हवा की झड़क चल रही थी। अबू सुफियान ने अपने साथियों से कहा कि ए कुरैश, हमारे ऊंट और घोड़े मर रहे हैं। यहूदियों ने हमसे गद्दारी की है। आंधी और तूफान ने हमारे साथ जो किया है वो तुम देख रहे हो, इसलिए यहाँ से भाग चलो, मैं भी जा रहा हूँ। ये कहते हुए अबू सुफियान तेजी से अपने ऊंट पर उछलकर बैठ गया और तेज दौड़ाने के लिए मारने लगा, लेकिन ऊंट की गर्दन और एक पैर बंधा हुआ था और ऊंट 3 टांगों पर उछलने लगा। अबू सुफियान ने उतरकर उसकी रस्सियां खोली, मगर उसी वक्त उसके साथियों ने उसे शर्म दिलाई कि तुम कैसे सरदार हो, अपने साथियों को छोड़कर अकेले ही भाग रहे हो। तब अबू सुफियान कुछ देर ठहर गया और जल्दी जल्दी अपने साथियों को चलने की हिदायत देने लगा। उस वक्त अबू सुफियान हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इतने करीब था कि आप बाआसानी उसका काम तमाम कर सकते थे, मगर उन्होंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत पर सख्ती से अमल किया।
پھر اس نے اپنے کچھ ساتھیوں کو ہدایت دی کہ تم لوگ محمد اور ان کے اصحاب کے مقابلے کے لیے یہاں کھڑے رہو، ورنہ وہ لوگ ہمارا پیچھا کریں گے۔ جب حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے مسلمانوں کے لشکر میں خیریت سے واپس آ گئے تو آپ نے دیکھا کہ مٹی کا طوفان صرف کفار کے لشکر تک ہی تھا، یہاں طوفان کا پتہ نہیں تھا۔ تمام مجاہدین اپنی اپنی جگہ بیٹھ کر اونگ رہے تھے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ازواج مطہرات میں سے کسی کی چادر سردی سے بچنے کے لیے اوڑھ کر نماز ادا کر رہے تھے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ دیر انتظار کیا۔ آپ فارغ ہوئے تو حضرت حذیفہ نے انہیں دشمنوں کا سارا ماجرا کہہ سنایا اور ان کی بدحواسی بیان کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ جب حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشمنوں کی خبر لینے گئے تھے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کی بدولت شدید سردی میں بھی انہیں ایسا محسوس ہوا کہ وہ گرم حمام میں داخل ہوئے ہیں، مگر جب اپنا کام کر کے واپس آئے تو شدید سردی نے آ گھیرا۔ سردی اور تھکن سے حضرت حذیفہ کا حال برا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر کا ایک سرا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر ڈال دیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر بے خبر سوئے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب فجر کی اذان دی اس وقت بھی ان کی آنکھ نہ کھلی۔ آخر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو شفقت سے یہ کہہ کر جگایا کہ اے نیند کے مت والے اٹھ۔ یہ سن کر حضرت حذیفہ بیدار ہوئے اور نماز کے لیے جماعت میں شامل ہو گئے۔ جب سب نے نماز فجر ادا کر لی تو نکلتے دن کی روشنی میں خندق کے اس پار صبح کی مدھم روشنی میں دشمن کے میدان کی طرف دیکھا۔ میدان بالکل خالی ہو چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی تمام اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو گھر جانے کی اجازت دی۔ اجازت پاتے ہی لوگ تیزی سے گھروں کی جانب روانہ ہوئے، لیکن فوراً ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خیال آیا ممکن ہے دشمن کو جاسوس چھوڑ گئے ہوں اور وہ یہ دیکھ کر اپنے ساتھیوں کو واپس بلا لے۔ اس خیال کے آتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے کو بلا کر فرمایا کہ ان لوگوں کو واپس لے آؤ۔ یہ دونوں لوگوں کو واپس بلاتے بلاتے ان کے گھروں تک پہنچ گئے، مگر ان لوگوں نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا۔ جب یہ دونوں حضرات واپس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہیں بتایا کہ کس طرح لوگوں کو واپس لانے میں ناکام رہے ہیں، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر باقی اصحابہ کو اپنے ساتھ لیا اور خود بھی شہر کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ تمام واقعات غزوہ خندق کے ہیں، جسے غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے۔ شوال 5 ہجری میں عرب کے تمام اسلام کے دشمنوں نے مل کر مدینہ منورے کا گھیراؤ کر لیا۔ اس موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے یہ مشورہ کیا کہ دشمنوں کا مقابلہ مدینے سے باہر نکل کر کیا جائے یا شہر کے اندر سے دفاع کیا جائے۔ آخر یہ طے پایا کہ شہر کے اندر رہ کر ہی دشمنوں کا مقابلہ کیا جائے۔ اس کے لیے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو خندق کھودنے کی تدبیر سے آگاہ کیا، جسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت پسند کیا اور 6 دن کے اندر اندر خندق کھودنے کا حکم دیا اور سب لوگوں کے ساتھ خود بھی اس میں حصہ لیا۔ چونکہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایران کے رہنے والے تھے اور خندق کا طریقہ بھی ایران ہی میں رائج تھا، عرب کے لوگ خندق سے ناواقف تھے، اس لیے خندق دیکھ کر اس کے گھوڑے بدکنے لگے اور مجبوراً کفار خندق عبور کرنے سے مجبور و محروم رہے۔ 2 ایک نے اس کی کوششیں بھی کی تو ان میں گر پڑے اور مسلمانوں نے انہیں ختم کر ڈالا۔ نیز کفار کو اس سردی اور آندھی کا بھی اندازہ نہیں تھا، اس لیے وہ اس سردی کے لیے بھی تیار نہیں تھے۔ مجبوراً اس شدید سردی میں وہ 1 ماہ کے طویل محاصرے کے بعد جان بچانے پر مجبور ہو گئے اور اپنا ساز و سامان چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار بلند مرتبہ اصحاب کرام میں ہوتا ہے، جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جنت میں اپنے ساتھی ہونے کی خوشخبری سنائی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ خندق کے علاوہ غزوہ احد، خیبر، بیت رضوان اور فتح مکہ جیسے اہم موقعوں پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر رشک آتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مدینے میں رہنا مشکل ہو گیا اور وہ عراق چلے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ سے بے حد محبت کے ساتھ پیش آتے تھے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہایت سادگی پسند تھی، نہایت معمولی سے کپڑے پہنتے اور بہت سادگی کے ساتھ اپنے خچر پر بیٹھ کر لوگوں کے سامنے سے گزرتے۔
मगर लोग इतनी सादगी की वजह से उन्हें पहचान नहीं पाते थे। गवर्नर बनने के बाद लोगों ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि आप हमें अपनी ज़रूरत बताएं, हम पूरा करेंगे। मगर हज़रत हुज़ैफ़ा ने फरमाया कि मुझे अपने लिए बस पेट भर के खाना और अपने गधे के लिए चारा दरकार है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं मांगूंगा। आपको सुल्तनत के कामों से बहुत कम वक्त मिलता था, लेकिन जब भी मिलता था आप लोगों को हदीस की तालीम भी देते थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के 40 दिन बाद हुई। अल्लाह ताला हम सबको क़ल्ब सलीम अता फ़रमाए और कुरान और हदीस पे चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन।